अच्छी बात है। तो कल हमने शुरुआत की थी, आवाज आ रही है, स्क्रीन दिख रही है आपको? जी जी सर। अच्छा अच्छा अच्छा। तो कल हमने दो चीजें की थी। सबसे पहले हमने जुमला इंशाइया क्या होता है उसके बारे में गुफ्तगू की थी। जुमला इंशाइया क्या होता है, नंबर 1, ठीक है। दूसरे नंबर पर अलामातुल इस्म क्या होती हैं, ठीक है। अलामातुल इस्म क्या होती हैं उनके मुतालिक गुफ्तगू की थी। अलामातुल फ़िल क्या होती हैं उनके मुतालिक गुफ्तगू की। और चौथे नंबर पर अलामातुल हुरूफ के मुतालिक गुफ्तगू की। फिर उसके बाद इराब पढ़े, जहां पर हमें कुछ सीखने को मिला। और जो कुछ भी पढ़ेंगे, ये छोटी सी किताब है और यहाँ पर कुछ ना कुछ इंशाल्लाह हमें चीजें मिलेंगी जो अप्लाइड में। हमारी प्रॉब्लम क्या है कि हमें थ्योरी आती है, थ्योरी कहीं ना कहीं हम जानते हैं, लेकिन जब हम अप्लाई करने चलते हैं उसको इबारत पढ़ने में, इबारत खानी में, तब हमें दिक्कत होती है। जैसे कल सारे बच्चे अटक गए थे, एक भी नहीं बता पाया था। ऐसा एक ट्रेजेडी कह सकते हैं उसको। चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम मुअरब और मबनी की बहस को पढ़ेंगे। इल्म नहव में एक काफी इंपॉर्टेंट और अहम बहस ये समझी जाती है। काफी मसाइल इसमें आते हैं और ये इराब में काफी दिक्कत भी करते हैं। ये इराब में काफी दिक्कत भी करते हैं। बाज हालात में ऐसा होता है कि अगर आप उनसे थ्योरेटिकली पूछें कि मुअरब क्या होते हैं, मबनी क्या होते हैं, वो आपको बता देंगे। लेकिन अगर आप उनसे इराब पढ़वा लें और पूछे कि ये पढ़ा है तो क्यों पढ़ा है, ये क्यों नहीं पढ़ा है, ठीक है, तो क्यों नहीं पढ़ा है, तो फिर वो उनकी सिट्टी गुम हो जाती है। जो मैं आपको अक्सर बताता हूं कि आपका भी, जब इराब पढ़ाता हूं, आपका भी बहुत कुछ गुम हो जाता है। यहाँ हमें दिख रहा है एक होता है मुअरब और एक होता है मबनी। मुअरब का मतलब क्या है कि जिस पर इराब आ जाए, जिस पर इराब आए। और मबनी जिसको जमा दिया जाए, मबनी जिस पर मबनी बिल्कुल इमारत बना दी जाए, ठीक है, इमारत कह सकते हैं जो हिलेगी नहीं। मबनी का मतलब जिसको बना दिया गया, इमारत बिल्डिंग जो हिलेगी नहीं। मुअरब मतलब जिस पर इराब आ चुका है, ये समझाने के लिए। उसके बाद मुअरब को इस्तिलाही तौर पे क्या कहेंगे, ये वो कलमा है कि जिस पर इराब बदलता रहता है, जिस पर इराब बदलता रहता है, ठीक है। चुनांचे हालत रफा में होगा तो उस पे आपका जम्मा भी आ जाएगा, उस पे फतहा भी आ जाएगा, उस पे कसरा भी आ जाएगा, उसका आखिर बदल जाएगा आमिल के बदलने से। अगर आमिल राफे होगा तो इस पे रफा जम्मा आ जाएगा, अगर आमिल नासिब होगा तो इस पे मंसूब आ जाएगा। आमिल अगर कसरा देने वाला होगा, जार होगा, तो इस पर जर और कसरा आ जाएगा, ठीक है। ये होता है मुअरब, इसको हम देखेंगे। और मबनी क्या होता है कि कोई भी आमिल आ जाए उसके आखिर पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको उससे पहले ये बात मालूम होना चाहिए, आपके इल्म में ये बात आ जाना चाहिए कि इल्म नहव होता है एक, और एक होता है इल्म सर्फ। इल्म नहव में हम कलमे के आखिर पे से गुफ्तगू करते हैं, कलमे के आखिर से, बिल्कुल जो आखिरी वाला होता है उससे गुफ्तगू करते हैं। जबकि इल्म सर्फ में कलमे के आखिर से पहले, उससे पहले जितना भी होता है उस पे गुफ्तगू करते हैं, ठीक है। जैसे मिसाल, छोटी सी मिसाल दूंगा मैं। जराबा है, ठीक है, जराबा, ये जराबा फतहा होगा, कसरा होगा, क्या होगा, ये बहस करते हैं। आखिरी बा पे क्या होगा, ये बहस होती है हमारी किस में बहस होती है, हमारे नह में बहस होती है। लेकिन ये जरबा होगा, जरीबा होगा, हसीबा होगा, नसरा, ठीक है, वो बहस कहां पर होती है, वो बहस आपकी इल्म सर्फ में होती है। जैसे यजरिबो, यजरिबो, ये आपका यजरिबो होगा, यजरिब होगा, यजरिबा होगा, ठीक है। ये बहस कौन करता है, ये बहस इल्म नह करता है कि नासिबा में से अन आ जाएगा तो अन यजरिबा, लम यजरिब तो जज्म आ जाएगा। लेकिन ये यजरिबो होगा रे पे, यजरिबो होगा, यजरुबो होगा, यजरबो होगा, जैसे यफ्ताहु यंसुरु में आता है। ये बहस कौन करता है, ये बहस आपका इल्म सर्फ करता है। ये कौन बहस करता है, इल्म सर्फ करता है। तो फिर से एक एक जुमले में, एक एक लफ्ज में फिर से सुनेंगे, एक एक जुमले में, बल्कि इल्म नह बहस करता है कि आखिरी कलमे का आखिरी हर्फ का इराब क्या होगा। जबकि इल्म सर्फ बहस करता है उस आखिरी हर्फ से पहले का जो पूरा कंस्ट्रक्शन है, उसका पूरी बनावट है, वो किस तरीके से बनाई जाती है, ठीक है। आ रही बात समझ में? तो इसी तरीके से चूंकि हम यहाँ पर इल्म नह पढ़ रहे हैं, तो मुअरब वो होता है जिसके इराब में तब्दीली आखिर में होती रहती है।
مثال کے طور پہ آپ یہاں دیکھیں جاء زیدن، جاء زیدن، زید آ گیا، کیا آ گیا؟ زید آ گیا. تو زیدن یہ کیا ہے؟ یہ آپ کا ضمہ ہے. رأیتو زیدن، ٹھیک ہے، رأیتو زیدن، یہ ابھی جو ہے زیدن تھا، ضمہ تھا، یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ فتحہ ہو گیا. پھر اس کے بعد میں کہوں گا مررتو بزیدن، کیا کہوں گا میں؟ مررتو بزیدن، جو ابھی ضمہ تھا پھر فتحہ ہو گیا، جو ابھی فتحہ اور ضمہ تھا وہ آپ کا کسرہ ہو گیا. ٹھیک ہے، کیا ہو گیا؟ کسرہ ہو گیا. تو صرف دال کی حالت تبدیل ہو رہی ہے عامل کے تبدیل ہونے سے. عامل کیسے پتہ چلتا ہے؟ وہ عامل پورے ایک سینٹینس کی بناوٹ ہوتی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ زیدن یہاں پہ فاعل ہے تو فاعل مرفوع ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ آپ کا ضمہ اس پہ آئے گا. یہاں پہ سینٹینس کی بناوٹ سے پتہ چلتا ہے یہ آپ کا مفعول بن رہا ہے. کون بن رہا ہے؟ آپ کا مفعول بن رہا ہے، مفعول بھی بن رہا ہے، اور مفعول بھی آپ کا منصوب ہوتا ہے. یہاں پر آپ کا مجرور بن رہا ہے، باحرف جر اس پہ داخل ہے جس کی وجہ سے یہ آپ کا یہاں پر کسرہ آئے گا. ٹھیک ہے، کیا آئے گا؟ کسرہ آئے گا. اب یہاں پر کچھ الفاظ ہوتے ہیں، کچھ الفاظ ہوتے ہیں جس کو میں دوبارہ سے کچھ نئے بچوں کو سمجھانا چاہوں گا. ایک ہوتا ہے اعراب اور ایک ہوتا ہے حالت الاعراب. ایک ہوتا ہے اعراب اور ایک ہوتا ہے حالت الاعراب. ٹھیک ہے، اس کو کوئی بتائے گا مجھے کیا ہوتا ہے یہ اعراب کیا ہے، حالت الاعراب کیا ہے؟ پچھلے کورس میں نے بتایا تھا تو امید کروں گا وہ بچے بتائیں گے. میں نام لے رہا ہوں، صادق آپ بتاؤ گے. جی مسفرہ آپ بتاؤ. مسفرہ، ریحان یا مسفرہ، آپ دونوں میں سے کوئی بتائے. السلام علیکم. اعراب وہ ہے جو زبر سے پیش، حالت الاعراب حالت رفع نصب ضروري. ہاں تو یہ نوٹ کر لیں نئے بچے. ہم دو چیزیں پڑھتے ہیں نا، اس میں کیا فرق ہے؟ کیا دو چیزیں پڑھتے ہیں ہم؟ پڑھتے ہیں ایک یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، رفع نصب جر، ٹھیک ہے، اور جزم. یہ کیا ہے؟ جبکہ ہم پڑھتے ہیں وہیں پر ضمہ، فتحہ، کسرہ اور سکون. کیا فرق ہے ان میں؟ تو یہ رفع نصب اور جر جو ہیں یہ آپ کی حالتیں ہیں. یہ کیا ہیں؟ حالات ہیں کہ اس حالت میں جیسے فاعل مرفوع ہوتا ہے رفع کی حالت میں ہوتا ہے، نائب فاعل رفع کی حالت میں ہوتا ہے، مبتدا رفع کی حالت میں ہوتی ہے، خبر رفع کی حالت میں ہوتی ہے، کانا کا اسم رفع کی حالت میں ہوتا ہے، انا کی خبر رفع کی حالت میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے یہ رفع ہے. نصب کیا ہے؟ حالت ہے. مفعول تمام مفاعیل خمسہ رفع کی نصب کی حالت میں ہوتے ہیں، منصوب ہوتے ہیں. تمیز منصوب ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے حال منصوب ہوتا ہے. یہ تمام کی تمام منصوب ہیں. کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے، انا کا اسم منصوب ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لا نفی جنس کا اسم منصوب ہوتا ہے. ما ولا مشبہتان بلیسا کا اسم جو کا اسم کی خبر جو ہے آپ کی منصوب ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو ان تمام چیزوں کو آپ کو سمجھنا ہوگا. یہ حالتیں ہوتی ہیں، رفع نصب جر. جبکہ ان حالتوں کو ظاہر کرنے کے لیے جو چیز ہم لاتے ہیں جس کو ہم بولتے ہیں اعراب. ایک اعراب کی شکل یہ ہے، ایک اعراب کی شکل جن کو حرکات بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کو حرکات بولیں گے. حرکات کے ذریعے اعراب کو ظاہر کرنا، یعنی یہ حالتیں ہیں. پھر اس کے بعد اعراب کے معنی ہی ہوتے ہیں ظاہر کرنا. کیا مت سمجھے؟ عربا یعرب، اعراب کے معنی ہی ہوتے ہیں ظاہر کرنا. کہیں کہیں آپ کا اعراب کو ظاہر کیا جاتا ہے الف کے ذریعہ، یا کے ذریعہ اور واو کے ذریعہ. یہ بھی پتا ہے نا، مسلمون مسلمین. ٹھیک ہے، اخاکا اخیکا اخوکا، یہاں پہ اعراب کس کے ذریعہ ظاہر کیا جاتا ہے؟ الف یا اور واو کے ذریعہ. اور کہیں پر حرکات کے ذریعہ اعراب کا ظاہر کیا جاتا ہے. یہاں پر حروف کے ذریعہ، یہاں پر حرکات کے ذریعہ جو ہوتی ہے ضمہ، فتحہ، کسرہ اور سکون. ضمہ، فتحہ، کسرہ اور سکون. تو آ رہی بات سمجھ میں؟ حالت الاعراب کیا ہے؟ رفع نصب اور جر. ٹھیک ہے، یہ ہے آپ کا حالت الاعراب. پھر اس کے بعد اعراب کی دو قسمیں بن جاتی ہیں. اعراب کی دو قسمیں بن جاتی ہیں، اعراب بالحرکات اور اعراب بالحروف. اعراب بالحرکات کو بتانا کون کون سی حرکات ہیں؟ جی، اعراب بالحرکات ان کو بولو. ملی آپ بولو.
सो रहे हैं, अभी सोने का टाइम नहीं है। शगुफ्ता आप बच्चे बोलो, क्या मतलब, मेरी आवाज नहीं आ रही क्या? सिर्फ फतह रफा कसरा। हाँ, सर। सम्मा फतहा कसरा। आपको सांप नहीं सूंघना चाहिए, ठीक है, जिंदगी में कभी आपको सांप ना सूंघे। फिर उसके बाद इराब बिल हुरूफ क्या होता है? अलिफ के जरिया, किसके जरिया? अलिफ के जरिया, वाव के जरिया और या के जरिया, ठीक है। तो इस चीज को आप याद रखेंगे, ये हो गया आपका। फिर यहाँ पर देखें, वो कलिमा है कि मुख्तलिफ आमिल के आने से उसका आखिर बदल जाए, जैसे जानी जैदुन एक सूरत, रई तो जैदन दूसरी सूरत, और मरर तो बिजैदिन तीसरी सूरत। पहले जुमले में जा आमिल है यानी उसका फाइल बन रहा है, तो जैद आपका मोरब है और जम्मा इराब है और दाल महल्ले इराब है, ठीक है। ये भी बात समझने की होगी, महल्ले इराब क्या है? महल्ले इराब यानी जो इराब की जगह है, जहां पर इराब में तब्दीली आ रही है। जैसे मैं अगर कहूंगा जैदुन में महल्ले इराब क्या है? यजरिबो में महल्ले इराब क्या है? बताएं जल्दी से। पहले मैं नाम ले रहा हूं, चलिए एक में एक में बताना होगा, दो बंदों का नाम लूंगा मैं, यहां से नाम लेता हूं। सादिका चलें आप बताएं, ठीक है जी। सर जैदुन है और यजरिबु में बा। अरे क्लास डिफिकल्ट है, ऐसा क्या है? अब्दुर्रहमान आप बताओ, यजरिबो में क्या है? पा है। क्लास कहाँ से डिफिकल्ट हो गई? मैं सोच रहा हूँ ये कुछ भाग जाएंगे कि ये क्या बता रहे हैं, बकवास चीजें छोटी छोटी सी। अभी तो ऐसा कुछ भी नहीं आया कि क्लास डिफिकल्ट हो गई। हाँ, बस ये बताया, इराब नाम सुना है ना इराब, तो यही तो बताया मैंने कि इराब दो तरीके का होता है, एक इराब बिल हरकत और दूसरा इराब बिल हुरूफ। बोलो आप, आइए मेरे साथ अब। हरकत ये है ना, ये ऊपर लगा दो तो ये जम्मा बन जाएगा, ये फतहा बन जाएगा, नीचे लगा दो कसरा बन जाएगा, ये ऐसे लगा दो तो ये जज्म और सुकून बन जाएगा। ये हरकत होती हैं। हुरूफ अलिफ, मिसालें दो इसकी, इराब बिल हुरूफ की मिसालें देना कोई। सना आप दो। फ़अला, जा मुस्लिमूना, हाँ रायतु मुस्लिमीना, मररतु बिमुस्लिमीना। हाँ, और अलिफ की? वो मुस्लिमीना जो है वही तो अलिफ की है। नहीं, तो अबाका। हाँ, रई तो अबाका, रई तो अबाका, रई तो अखाका, या फिर मुस्लिमाने अलिफ, ठीक है, मुस्लिमाने, जा मुस्लिमाने। तो ये चीज समझ में आ रही है। तो महल्ले इराब भी समझना है एक चीज। इसी तरह दूसरे जुमले में रई तो आमिल है, फतह इराब है, और तीसरे जुमले में बा आमिल है और कसरा इराब है, ठीक है। तो इस चीज को हमने समझा। फिर उसके बाद मबनी वो कलिमा है कि मुख्तलिफ आमिल के आने से उसका आखिर बिल्कुल भी ना बदले, जैसे जानी हाउलाई, राई तो हाउलाई, मरर तो बेहाउलाई। यहाँ पे हाउलाई अगर ये मोरब होता तो क्या होना चाहिए था? हाउलाऊ, हाउ लाऊ, ठीक है मजा ही नहीं आ रहा बोलने में। फिर रईतो के बाद ये होना चाहिए था हाउला, हाउला, और मरर तो बेहाउलाई, ठीक है, मरर तो बेहाउलाई, तो बेहाउलाई, ठीक है, यहां से होना चाहिए था। लेकिन चूंकि ये मबनी है, क्या है ये? मबनी है, इसका आखिर तब्दील नहीं होगा, इसके आखिर का इराब तब्दील नहीं होगा। चुनांचे हमने तीनों ही हालत में जिसका बोलना इजी था, हाउलाऊ अच्छा नहीं लग रहा, हाउला अच्छा नहीं लग रहा है, तो उस हिसाब से वो बन जाते हैं, उन्हीं की एक शक्ल आ जाती है। तो ये क्या हुआ? हाउलाई, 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 तीनों शक्लों में आमिल के अलग अलग आने से उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। यही मैंने कहा, ये बिल्डिंग है, ये मबनी है, ये बिल्डिंग है, इस पे इसको कोई हिला नहीं सकता, इसको कोई चेंज नहीं कर सकता, ठीक है। ये आपका मबनी होता है। यहाँ पर फिर तंबी में देखें, तंबी में क्या लिखा? तमाम हुरूफ मबनी है। हुरूफ की बात करें, वो तमाम के तमाम मबनी होते हैं, उन पे कोई फर्क नहीं पड़ता। हुरूफ की मिसाल देख लें, कुछ भी हो जाए आपका मिन तो मिन ही रहेगा, अन है तो अन ही रहेगा, ठीक है। बाकी आप कहोगे मिन से मिनल लजीना आ जाता है, तो वो इराब नहीं होता, वो इराब नहीं होता, वो पढ़ने की वजह से, तजवीद की वजह से। जैसे हमने कल देखा था, सकततिल मरअतु, जो तापे जो सुकून आया है, ये इराब नहीं है, है ना। कल हमने जो देखा था सकततिल मरअतु,
جو हमने कल देखा था, ठीक है। तो हरूफ के तमाम जो तमाम के तमाम हरूफ होते हैं उन पे वो हमेशा मबनी होते हैं। अफ़आल में से कौन से मबनी होते हैं? फेले माजी, यानी पहली बात 3 चीजें हम जानते हैं, 3 तरह के हैं। सबसे पहले आते हैं हरूफ, हरूफ तमाम के तमाम मबनी होते हैं, तमाम के तमाम मबनी। दूसरे नंबर पर अफ़आल आएंगे, इसमें भी अक्सर अफ़आल मबनी होते हैं। अफ़आल कितने तरीके के होते हैं? फेले माजी सब के सब मबनी, फेले माजी पूरा का पूरा मबनी, फेले अम्र हाजिर पूरा का पूरा मबनी। सिर्फ फेले मुजारे में से 2 तरीके के सेगे या 2 एक्सेप्शंस जो हैं वो आपके, ठीक है, यानी फेले मुजारे में पूरा का पूरा फेले मुजारे आपका मोरब होता है, सिर्फ 2 जगहों पे आपका मबनी होता है। वो 2 जगह कौन सी होती हैं? आपका एक होता है जमा मुअन्नस गायब का सेगा, जमा मुअन्नस गायब का सेगा, जबकि उसमें कह सकते हैं कि उसके पीछे नूने जमा का, मुअन्नस जमा का जो है नून लगा हुआ हो फेले मुजारे के आखिर में। जैसे आप उसकी गर्दान करेंगे यफ़अलु, क्या करेंगे? यफ़अलु। इसी तरीके से यफ़अलाने, यफ़अलाने, ठीक है, और यफ़अलूना, इसको आप इसकी गर्दान जब करेंगे तो यहाँ पे इराब चेंज होगा। अभी मैं इराब चेंज करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है। लेकिन अगर आप एक सेगा आता है जमा मुअन्नस गायब का जिसको हम कहेंगे यफ़अलना, ये आपका कभी चेंज नहीं होगा। एक, ठीक है, यफ़अलना ये आपका कभी चेंज नहीं होगा। इसी तरीके से एक आता है तफ़अलना, ये भी आपका कभी चेंज नहीं होगा, कुछ भी इराब ले आए। अब हम फेले मुजारे को जरा देखने की कोशिश करें। फेले मुजारे में एक सेगा लेते हैं मोरब वाला, वो क्या है? यफ़अलु। क्या है? यफ़अलु। ये आपका कौन सी हालत में है, कोई बताएगा जी? रफ़ी हालत में, हाँ, हालत रफ़ी में, हालत रफ़ा में, ठीक है। किस में है? हालत रफ़ा में। अगर इसको हालत नसब में मुझे करना हो तो क्या करना होगा? नासिबा लगाना, नासिबा लाना होगा, ठीक है। वो क्या होगा? अन, आई यफ़अला, लई यफ़अला। चुनांचे देखें यफ़अलो से यफ़अला हो गया। अगर इसको मुझे जाजिमा बनाना हो तो तब क्या करना होगा? लम यफ़अल, जवाजिम लगाना होगा, जाजिमा लाना होगा और मुझे करना होगा लम यफ़अल। क्या करना होगा? लम यफ़अल। देखें इराब बदल गया है। मोटी सी बात सुन लें, फेल पर कभी भी जर नहीं आएगा, फेल पर कसरा नहीं आएगा, ठीक है। फेल पर कसरा नहीं आता है और इस्म पर सुकून नहीं आता है इराब में, ठीक है। इराब में फेल पर कसरा नहीं आता है और इसी तरीके से इस्म पर सुकून नहीं आता है। तो यहाँ पर हमने देखा जो तीनों हालतें फेल को मिलती हैं वो तीनों हालतें यहाँ पर मिली, हालत रफा में, हालत नसब में और हालत जज्म में, ठीक है। हालत रफा में, और ये चेंज हो रहा है। उसके बाद एक और अप्लाई करके हम देखें कि फेले मुजारे इन्होंने बता दिया मोरब होता है, सिर्फ 2 शक्लों में नहीं होता है। वो 2 शक्लें, एक शक्ल मैंने अभी बताई कि मुअन्नस जमा मुअन्नस का नून उसके पीछे लगा हुआ हो तो इसमें चेंजिंग नहीं आएगी। इराब कहां पर है वो देखेंगे। जैसे यफ़अलो में महल्ले इराब क्या है? यफ़अलो में महल्ले इराब क्या है ये बताएं। यफ़अलो में जी लाम, लाम महल्ले इराब है। तो हमने देखा वो चेंज हो रहा है। यफ़अलो, लन यफ़अला, लम यफ़अल, लाम चेंज हो रहा है। अब यहां पर एक और सेगा है हमारे पास, वो कौन सा है? यफ़अलानी। क्या है ये? यफ़अलानी। अब इसको चेंज कर दो जल्दी से। ये चेंज नहीं होगा। जी चेंज चेंज होगा, होगा। क्यों नहीं होगा चेंज? लन यफ़अला, ठीक है, लन यफ़अला, तो यही चेंज होना है उसका, हालत यही चेंज हो रही है, ठीक है। लन यफ़अला। ठीक है। जबकि अगर हम उसे देखने की कोशिश करें यफ़अलना को, तो ये आपका किसी हालत में भी चेंज नहीं होगा। आप चाहे इस पे लन लेके आ जाएं या इसी तरीके से आपका लम लेकर आ जाएं, ये आपका चेंज नहीं होगा। तो हमें क्या पता चला? जो अफ़आल हैं
ان میں سے اکثر مبنی ہوتے ہیں، افعال ہیں ان میں سے اکثر مبنی ہوتے ہیں، جبکہ جو اسما ہیں، اسما نام، ٹھیک ہے، اسم جو ہیں ان میں سے اکثر مورب ہوتے ہیں سوائے چند کے، اور اس کو ہم آگے پڑھیں گے کہ وہ کون سے ہیں، ٹھیک ہے، سوائے چند کے، اور اس کو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ وہ کون سے ہیں۔ چنانچہ اسما کو یہاں پر دیکھیں گے، اسما کی ڈیٹیل ہے کیونکہ اسما سے ہی ہمیں زیادہ واسطہ پڑتا ہے۔ اسم کی دو قسمیں ہیں، ایک ہوتا ہے آپ کا متمکن اور ایک ہوتا ہے آپ کا غیر متمکن، ٹھیک ہے، یہ ایک لفظی بحث ہے، اس میں بلا وجہ سے میں آپ کو نہیں ڈالوں گا، بس یہ کہوں گا کہ وہ اسما جو مبنی ہوتے ہیں، وہ اسما جو مبنی ہوتے ہیں اس کو ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ وہ کون سے ہیں؟ وہ مبنی ہیں جو آپ کے مبنی اصل کی کون سی چیزیں ہیں؟ مبنی اصل تین چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہے فعل ماضی، دوسرا ہے امر حاضر، اور اسی طریقے سے تمام حروف۔ مبنی اصل کا مطلب یہ ہمیشہ ہر حالت میں آپ کے مبنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہر حالت میں آپ کے مبنی ہی ہوتے ہیں، جیسے آپ کا فعل ماضی، امر حاضر معروف اور تمام حروف۔ تو وہ اسما جو ان مبنی اصل کے مشابہ ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے مبنی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی آپ کے مبنی ہو جاتے ہیں، اور ان کی اب ایگزامپلس ہم یہاں پر دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ وہ اسم متمکن وہ ایک اس کتاب کی ایک الگ اصطلاح ہے جس کی بحث میں میں نے نہیں گیا تاکہ آپ کو کوئی دقت نہ ہو اور کوئی پریشانی آپ کو نہ ہو۔ تو سب سے پہلے آپ یہاں پر دیکھیں، سب سے پہلے ہے اسم ضمیر، سب سے پہلے اسم ضمیر، اور ضمیر کیا ہوتا ہے؟ وہ اسم ہے جو متکلم یا مخاطب یا آپ کا غائب پر دلالت کرے، جیسے انا میں انا، اسی طریقے سے انتا اور ہوا۔ اب یہاں پر دیکھیں ضمیر کی 5 قسمیں ہیں، کتنی؟ ضمیر کی 5 قسمیں ہیں، اور ان کے اعراب پر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، ان کے اعراب پر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ انا انا ہی لکھا جائے گا ہمیشہ، جب بھی لکھا جائے گا انا ہمیشہ انا ہی لکھا جائے گا، انتا انتا ہی لکھا جائے گا، اس میں کوئی تبدیلی کہیں پہ نہیں ہوتی ہے۔ اور یہ ضمائر کو یاد کرنا آپ کے لیے ضروری ہو جائے گا الگ الگ ایگزام میں۔ مجھے نہیں پتا کہ کس ایگزام میں کس طریقے سے ابھی کوشچن آ سکتا ہے، لیکن آپ کو گرامر پہ ہولڈ پکڑنا ہے، آپ کو گرامر کو سمجھنا ہے تاکہ کسی بھی طریقے کا کوشچن آئے آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں۔ اب تیار ہونا تھوڑا سا۔ مرفوع متصل ایک ضمیر ہوتی ہے، ضمیر کی 5 قسمیں، ان میں سے ایک ہوتی ہے مرفوع متصل، جو آپ کی فعل کے ساتھ ملی ہوئی ہو اور فعل کا فاعل ہوتی ہے۔ اس کی مثالیں دیں جلدی سے۔ مرفوع متصل یعنی حالت رفع میں ہو اور ملی ہوئی ہو، حالت رفع میں ہو اور ملی ہوئی ہو، اس کی مثالیں دیں۔ ضربہ زید، ضربہ، ٹھیک ہے، جیسے ضربہ، تو اس میں ضمیر ہے اور اس میں ملی ہوئی ہے اور وہ اس کی فاعل بن رہی ہے۔ اس میں کون سی ضمیر ہے؟ ہوا کی ضمیر ہے، ہوا کی ضمیر ہے، ٹھیک ہے، اس میں کون سی ضمیر ہے؟ ہوا کی ضمیر ہے۔ اسی طریقے سے آپ کا ضربہ، ضربہ، اس میں کس کی ضمیر ہے؟ اس میں ہما کی ضمیر ہما پوشیدہ کی ہے۔ ضمیر ہے۔ تو یہ دیکھو مرفوع متصل کبھی کبھی لکھنے کے لیے آ سکتا ہے، سوال بتا دوں میں کیسے بن سکتا ہے، ایسے آ سکتا ہے کہ لیس من الضمائر، ٹھیک ہے، المرفوع المتصلہ، اس طریقے سے المرفوع المتصلہ، لیس من الضمائر المرفوع المتصلہ، لیس من الضمائر المرفوع المنفصلہ، لیس من الضمائر المنصوبہ المتصلہ، لیس من الضمائر المنصوبہ المنفصلہ۔ اس طریقے سے گھبرا جاؤ گے آپ، ٹھیک ہے، پھر سے کہوں گا سٹی گم ہو جائے گی اگر ایگزام میں آ گیا۔ گرامر کے کوشچن ہوتے آسان ہیں لیکن جب ایگزام میں آتا ہے تو پھر ہماری ہوا خراب ہو جاتی ہے، یار یہ ہو گیا کیا پوچھ لیا انہوں نے، اور غلط کر کے آتے ہیں، ایزیسٹ کوشچنز غلط کر کے آتے ہیں، ایون پی ایچ ڈی کے انٹرنس ایگزام میں آ جائے تب بھی، ٹھیک ہے۔ تو میرا ایک سوال سن لیں آپ، لیست من الضمائر المرفوعہ المتصلہ، ٹھیک ہے، قم قم تعریفین، لستن، کیا ہے؟ لستن، مدحنی زیدن۔ تو اس میں سے مرفوع متصل ضمائر میں سے کون سا نہیں ہے؟ قم، قم، تعرفینا، لستن اور مدحنی زیدن۔ مدحنی زیدن میں سے مدحنی
मदहनी ज़ैदुन क्यों? हुम नहीं है, हुम है हम नहीं है सर, هم ज़मीर मुनफसिला है। वो हुम नहीं है, वो कुम है। हम सर, कुम के बाद हम। कुम के बाद हुम किधर? आप कहे थे ना हम है करके। कुम कहा था, बोल रहा हूँ ना कुम है। अच्छा अच्छा, बताएं। बताइए, क्वेश्चन कैसा आ जाए कुछ पता नहीं है, और कहाँ एग्जाम में प्रेशर होता है और घबरा देते हैं। पता नहीं है क्या? मैं पूछ रहा हूँ, नाम ले रहा हूँ, सही आप बताओ। मदहनी ज़ैदुन में होगा सर, ज़ैदुन क्यों? यहाँ पे ज़ाहिर है, मदहनी ज़ैदुन में, फाइल है। तो उसमें कौन सी ज़मीर है? इसमें ज़ाहिर है सर, मुनफसिल है, मुनफसिल है। ज़मीर मुनफसिल है। क्या खूब बात कही है। सर इन्होंने नहीं, अच्छी इसमें ज़मीर मंसूब मुत्तसिल है। इन्होंने अच्छी बात कही है, और सादिका ने और भी अच्छी बात कही है। ठीक है, तो मदहनी ज़ैदुन में ज़मीर मंसूब मुनफसिल नहीं है बल्कि मुत्तसिल है। अभी देखोगे, ठीक है, पढ़ाएंगे ये पूरा डिटेल, पूरा अगला चैप्टर पूरा भरा हुआ है उसी में, लेकिन मैं दिखाने से पहले पढ़ा देता हूं ताकि वो आसान हो जाए पहले से। ठीक है, तो मदहनी ज़ैदुन में, कुम में भी आपका ज़मीर मरफू मुत्तसिल है, अंता की ज़मीर बिल्कुल छुपी हुई है, मरफू है। तारिफीना में किसकी है? अंती की, छुपी हुई है बेचारी। लस्तुन्ना में अंतुन्ना की छुपी हुई है बेचारी, और मिली हुई है, मरफू है लस्तुन्ना। ठीक है, लस्तो लस्तुन्ना। इसी तरीके से मदहनी ज़ैदुन, मदहा में हो सकती थी, लेकिन चूंकि जैद आ गया तो जमीर खत्म हो गई यहाँ पे। फिर नी है ना, नी, जो नी मदहानी, तो नी जो क्या है, ये नी आपकी मंसूब है क्योंकि मेरी मदह की, और मंसूब मुत्तसिल है। क्या है? मंसूब मुत्तसिल है। चलिए इसको देखते हैं, आ रही बात समझ में? इस तरीके से क्वेश्चन बन सकता है। फिर उसके बाद एक होती है मरफू मुनफसिल, वो काफी इजी है, जल्दी बताएं। मोस्टली क्या होता है, ये अलग होती है और मुब्तदा आकर हुआ आती है। हुआ हुमा हम, हुआ, हुमा हम। हाँ जी, बड़े बताएं पूरा। हुआ, हुआ, हुम, और ये पूरी जो आगे तक आती है, ठीक है, हिया, हुमा, हुन्ना, अंती, अंता, अंतुमा, इम्तिहान, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अंतु अना। ठीक है, अना ना, अना नाहनो, ठीक है, अना मैंने अंतो अना कर दिया, अना नाहनो। ठीक है, तो इस तरीके से अंतो अना हो गया। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर आपका आएगा मंसूब मुत्तसिल। क्या आएगा? मंसूब मुत्तसिल। तो मंसूब भी दो तरीके की हैं, जो फेल के साथ मिली हुई हो और फेल का मफूल बनी होती है। तो सिंपल देखना, आपको घबराना नहीं है। मंसूब हो और मुत्तसिल हो, मुत्तसिल का मतलब मिली हुई हो, मरफू हो और मुनफसिल हो। ठीक है, मरफू हो और मुनफसिल हो, इस तरीके से। तो मंसूब और मुत्तसिल जैसे हमने देखा, मदहानी, ये हो गया ना मदहानी। इसी तरीके से आपका मदा हना भी बोल सकते हो कि उसने मेरी मदह की। मैं कहूंगा ज़रबका, ज़रबका अल उस्ताज़ो, उस्ताज ने आपको मारा, तो ये क्या होगा? मंसूब मुत्तसिल हो जाएगी, फेल से मिली हुई होती है। तो जो फेल से मिली होती है, बिल्कुल फेल से मिलकर आती है, सटकर आती है, उसको आपका मंसूब मुत्तसिल बोलेंगे। और ये कभी कभी हर्फ के साथ भी मुत्तसिल होती है, जैसे इन्ना के इन्ननी, इन्नका, इन्नहू। ये सवाल बन सकता है, डिफिकल्ट बन सकता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट बन सकता है। ठीक है, कि इन्ननी, इन्ननी क्या है, इन्ननी क्या है, इन्नका क्या है, और इसी तरीके से इन्नहू क्या है। तो इन्ननी, इन्नका, ये इन्नहू, ये आपका मंसूब मुत्तसिल है। क्या है? मंसूब मुत्तसिल है। हम कहीं ना कहीं इसको भी मान सकते हैं कि इन्ना की वजह से ये वाली जो इसम है, ये वाला जो है, ये आपका हालत नसब में है। इन्ना का जो इसम आपका मंसूब होता है, उस वजह से भी कहीं ना कहीं मान सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद मंसूबे मुनफसिल होती हैं, जो कि अलग होकर आती हैं। क्या होकर आती हैं? बिल्कुल अलग होकर आती हैं, फेल से मिली हुई नहीं होती। जैसे उनमें एक बड़ी मिसाल जो आपके जहन में दाखिल हो जाना चाहिए बड़े लंबे अरसे तक, जैसे इय्याका नअबुदु, इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं। और मोस्टली जो मंसूब मुनफसिल है वो इय्या के साथ आती हैं। किसके साथ आती हैं? इय्या के साथ आती हैं। इय्या को मिला के फिर बाद में काफ ज़मीर आ जाती है, इय्याकुमा, इय्याकुम। ठीक है, इस तरीके से आ जाती हैं। तो हम उनको देखेंगे। फिर उसके बाद एक पांचवी ज़मीर होती है मजरूर मुत्तसिल,
جو حرف جر یا مضاف کے ساتھ ملی ہوں، جیسے لی یا غلامی. لی یا غلامی اگر پوچھیں یہ ضمیر کس حالت میں ہے تو آپ کہو گے مجرور متصل، کیونکہ لام حرف جر کے ساتھ ملی ہوئی ہے. غلامی یہ ضمیر آپ کی کس حالت میں ہے تو آپ کہو گے یہ مجرور ہے اور متصل ہے کیونکہ غلام مضافلے کے ساتھ ملی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو ان ضمائر کا یاد کرنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے اور ان کو سمجھنا، ان کے ڈفرینس کو، کیونکہ یہاں پہ بھی گھما سکتے ہیں اچھے اچھے بچوں کو بھی ایگزام میں اگر آ جائے. یہ پورا جو نمبر لکھا ہوا ہے یہ کون صاحب ہیں؟ کمنٹ میں لکھ دیں، ڈائریکٹلی لکھ دیں چاہے یا بول سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جن کا پورا نمبر لکھا ہوا ہے. تو سب سے پہلے ہم دیکھیں ضمیر مرفوع متصل کی مثالیں یہاں پر دی ہوئی ہیں. یہ آپ کا ضربتوں سے ضربنا، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ضربتا ضربتما. تو گویا کہ کہیں نہ کہیں ہمیں سکھا رہے ہیں کہ ضمائر کو پڑھا کیسے جاتا ہے. جیسے انہوں نے شروع کر دیا تھا نہ ہوا کر کے، تو بتانا چاہ رہے ہیں کہ ضمائر کو ایسے نہیں پڑھا جاتا. جب ضمائر کو پڑھنا ہو تو آپ انا کہو، پھر نحنو کہو، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد انتا، پھر آگے تک انتنا تک لے جاؤ، پھر اس کے بعد لاسٹ میں ہوا کر کے. سمجھ میں آئی بات؟ میں بھی وہیں سے شروع کرنا چاہ رہا تھا لیکن مریم نے ادھر سے الٹا شروع کر دیا. دکھ رہا ہے نا ان کا انداز جی ضمائر کو پیش کرنے کا؟ دیکھیں یہاں تک بھی دیکھیں، یہاں تک بھی دیکھیں، تو اس سے کچھ سیکھنے کو ملے گا نا. مل گیا کہ ضمائر کو کیسے پڑھا جائے گا، لکھا کیسے جائے گا. الٹا نہیں لکھا جائے گا وہاں سے ہوا کر کے، ہے نا. جی جی ہاں چلیے، تو ضرب تو ضربنا، تو یہاں پہ انا کی نکل جائے گی، یہاں سے نحنو کی نکل جائے گی، ملی ہوئی ہے. ضرب تا یہاں پہ انتا کی فعل سے ملی ہوئی ہے. ضرب تما، ویسے سمجھ میں آ گیا سب کو؟ کوئی پیچھے کوئی بھی کوشچن ہو تو پوچھ سکتے ہیں، ابھی بات کر لیتے ہیں. جی شگفتہ، سعید، ثنا، صدام، حیات. 4141068837 آپ کو. عبد النور ہو گیا کلیئر؟ نو سر. جی کس کو کلیئر نہیں ہوا ہے؟ کنہوں نے کہا نو سر؟ ہیلو سر. اچھا سمجھ گئے، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد دوسرا ضمیر مرفوع منفصل. ٹھیک ہے، ضمیر مرفوع منفصل جو مرفوع ہوتی ہے لیکن الگ ہو کے آتی ہے، جو کہ انا، اور ان کا استعمال انہوں نے بتایا تھا موسٹلی ہم انا مبتدا کر کے یوز کرتے ہیں. یہ انا، ٹھیک ہے، انا طالب، انا مجتہد، انا یہ، تو ہم مبتدا انا کے کا یوز کر لیتے ہیں اور حالت رفع میں آتی ہے. اس کے بعد آپ کی ضمیر منصوب متصل آتی ہے جو کہ آپ کا ضربنی، ضربنا، ضربکا، ضربکما. یہ دیکھیں ملی ہوئی آپ کو دکھ رہی ہیں. کیا دکھ رہی ہیں؟ ملی ہوئی آپ کو دکھ رہی ہیں. پھر اس کے بعد ضمیر منصوب منفصل جو کہ میں نے بتایا موسٹلی بلکہ تمام کے تمام حالات میں وہ آپ کی ایا کے ساتھ آتی ہیں. ایا و ایا فرحبون، ٹھیک ہے، و ایا فرحبون. و ایانا کا بھی قرآن میں کہیں نہ کہیں ہے. ایاک نعبد ایاکما ایاکم ایاکنا ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاکما ایاکن ایاہ، ٹھیک ہے، ایاہما ایاہم ایاہا ایاہما ایاہن. ٹھیک ہے، تو ان تمام کے تمام کو آپ یاد کرنے کی کوشش کرو گے. پھر اس کے بعد ضمیر مجرور متصل آتی ہیں جو کہ ہیں لی، لنا، لکا، لکما، لکم، لکی، لکما، لکنا، لہو، لہما، لہم، لہا، لہما، لہن. ٹھیک ہے، تو یہاں پر آج کی اس نحو کی بحث کو ختم کرتے ہیں اور ہم کلیلہ دمنہ کی طرف چلتے ہیں. کلیلہ دمنہ کی تھوڑی سی عبارت پڑھ کے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. جی ہو گیا، آ گیا نا؟ جی جی بچے غزالہ پڑھو آپ اسے جلدی سے. غزالہ پڑھیں جلدی سے. ریڈی ہوئیے، میں حیات سے پڑھوا رہا ہوں. حیات پڑھیں آپ. جی سر. حیات. بسم اللہ. فمن قرأ هذا الكتاب یہاں سے پڑھو، یہاں سے تیز آواز. آپ کی آواز سلو آ رہی ہے اچھے. شروع سے سر. جی جی. باب ارسل کتاب لعبد اللہ بن المقفع. جی آواز. فمن قرأ هذا الكتاب اعراب ظاہر کریں، اعراب ظاہر کریں. 9 پڑھی ہم نے، آخر کو ظاہر کرنا ہے اور یہ کافی غلطی کر رہے ہو اس بار بچے. ہاں فمن قرأ هذا الكتاب
هذا الكتاب فليقتدي بما في هذا الباب فإنني أرجو أن يزيده بصرا ومعرفة بصرا ومعرفة فإذا عرفه اكتفى ويستغنى عن غيره وإن لم يعرفه لم ينتفع به فيكون مثله كمثل الذي رمى بحجر في ظلمات الليل فلا يدري أين وقع الحجرة ولا ماذا صنع وإن لما رأينا. ठीक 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 हयात ठीक है। चले मैं शुरू से बोल रहा हूँ, सारे तैयार रहना। चले आप पढ़ें 4106। ऐसा क्यों करते हो? निकाल दूंगा, क्या करोगे फिर? अगर रिमूव कर दिया मैंने आपको ग्रुप से और अभी कर दूं, पढ़िए। अच्छा 410683 पढ़िए भी। फंसा दिया। हाँ चलें आगे पढ़ें। अब्दुर्रहमान आप पढ़ो बच्चे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। فمن قرأ هذا الكتاب فليقتدي بما في هذا الباب فإنني أرجو أن يزيده بصرا ومعرفة فإذا عرفه اكتفي ويستغني عن غيره وإن لم يعرفه لم ينتفع به فيكون مثله كمثل الذي رمى بحجر في ظلمة الليل فلا يدري أين وقع الحجر ولا ماذا صنع. हाँ आगे। وإن لما رأينا أهل فارس قد فسروا هذا الكتاب وأخرجوه من الهندية إلى الفارسية ألحقنا بابا بالعربية ليكون له أسا ليستبين فيه أمر هذا الكتاب لمن أراد قراءته فهمه والاقتباس منه. فأول ما نبتدي بذكر بعث हाँ थोड़ा सी गलती यहाँ पे, तो गलतियां दिख रही हैं आपको? अब्दुर्रहमान गलतियां दिख रही हैं? किसने पढ़ा था अभी? अब्दुर्रहमान ने पढ़ा था? जी जी दिख रही हैं गलतियां? इसलिए कहता हूँ पढ़ने वाला जो बाब है मैं तस्हीह कराऊंगा, आप दोबारा से वीडियो ये वाली देख लिया कीजिए। आपने क्या क्या गलत पढ़ा था अपना पूरा सा चाहे नोट कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, ये मौके मिलेंगे वरना फिर हमें खुद ही सही करना पड़ेगा। आज क्लास में ज्वाइन हुए हो इस तरह की क्लासेस में, और जहाँ पे आपके एक एक लफ्ज पे बात की जा रही है तो इनको गनीमत जानो। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, यहाँ पे क्या क्या गलतियां हुई हैं, फिर उसके बाद दोबारा से रिकॉर्डेड वीडियो देखना, फिर मैं तस्हीह कराऊंगा तो वो देखना। चलिए आप बुल्टी सरकार चलें शुरू कर दें। फामन कर्रा हाजल किताबो फल यक्तदी बेमा फिल हाजल बाबे फा इन्ननी अर्जू अन याज। बुल्टी थोड़ा सा फा निकालें। एक फा है एक फा है, थोड़ा सा करें। ये वाला है ना, ये फा है फा। जैसे ये पता है ना इसमें फर्क क्या है, इन दोनों में फर्क क्या है, कैसे पढ़ेंगे इनको? पढ़ना, ये फा है और ये फा है। थोड़ा सा रुक जाएं। ये क्या है? ये फा है, फा है फा। ठीक है, फा जैसे फल। ठीक है, फल पूरा अच्छे से कर दो। ये है फोन, थोड़ा सा उसमें आपको हल्कापन लाना होगा। फोन शायद सादी का अगर तजवीद पढ़ाती हूँ तो वो ज्यादा अच्छा कर पाएंगे। फोन, ठीक है, तो ये फोन है, तो ये फा पढ़ रहे हैं। ये वाला क्या है हमारा? फा है। उर्दू जानते होगे आप, ये ऐसा लिखा हुआ देखा कभी? फा,
फा, पा और ये हाँ पढ़ा है आपने कभी? हाँ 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 तो ये होता फा और ये फा, ठीक है, फा हल्का सा। तो फमन, आप फमन कर रहे थे तो फमन करिए, फमन, ठीक है। और आगे चलिए, आप सही पढ़ा है आपने। faman kara hazal kitabu fayal taki fayal takdati yaktadi bema fil अच्छा hazal अलग अलग करो, babi अलग अलग करो, आप अलग अलग करो। al yaktadi यक्तदी, और यहाँ पे फा अल्लाम, ऐसे करो, ऐसे पढ़ो आप। fal yaktadi हाँ फल यक्तदी, ठीक है, yaktadi हाँ अच्छी बात, bema hazal babi हाँ fa innani arju an yazidihu basharan wa marafatan fa iza arafu aktafi wa astagni an gairuhu wa in lam yarifuhu lam yantafau bihi fa yakuna misluhu kamishla lazi rama behazari fil julmati al-laili fala yadri aina waqal hazaro wala maza sana wa inna lamma raina ahalul fareshu qad fasharu hazal kitabu wa akhrazuhu man aminal hindiyati ilal farsiyati al haqqana baban bil arabiyati le yakuna lahu ushan le yastabina fihi amra hazal kitabo leman arada karayatuhu wa fahamahu wal aktabasho minhu fa awwalo ma ठीक है, थैंक यू। अलीशा आप पढ़ो जल्दी से, गलती देख रहे हो, बाकी ऊपर भी आपकी गलतियां थी। yes चले अलीशा पढ़ो। अलीशा कहाँ चली गई? हाँ जी सर। फमन करा हाजल किताबा फलियक्तदी बिमा फी हाजल बाबी फइन्ननी अर्जू अन यज़ीदहु बसरन व मारिफतन फइज़ा अरफहु इक्तफा वस्तगना अन गैरिही व इल्लम यारिफहु लम यंतफि बिही फयकूनु मिस्लुहु कमसलिल लज़ी रमा बिहजरिन फी ज़ुलमतिल लैली फला यदरी ऐना वक़ाल हजरु वला नमाज़ा सनअु व इन्ना लम्मा रअयना अहला फारिसा वक़द फस्सरू हाज़ल किताबा व अख़रजूहु मिनल हिंदिय्यति इलल फ़ारसिय्यति व अलहक़ना बाबन बिल अरबिय्यति व लियकूना लहु उस्सन लियस्तबीना फ़ीही अमरा हाज़ल किताबा लिमन अरादा क़राअतहु व फ़हमहु वल इक्तिसाबा मिन्हु फ़अव्वलु मा नब्तदय्यु बिज़करिन बअसा बिरज़्वैहि इला बिलादिल हिंदी। ठीक दिख रहा है कुछ? जी हाँ जी सर। दिख रहा है? गजाला जल्दी से पढ़ दो। पढ़ो, जो पढ़ेगा नहीं उससे डबल पैसे लिए जाएंगे। आ रही बात समझ में? मुझे नहीं चाहिए ऐसे स्टूडेंट जो पढ़ नहीं रहे। पढ़िए जल्दी से। ठीक है सर, हम डबल पैसे दे देंगे। ठीक है, अच्छा ये पढ़ो, अक्सा पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम
ملی ہاں فمن قرأ هذا الكتاب فليقتدي بما في هذا الباب فإنني أرجو أن يزيده بصرا ومعرفة فإذا عرفه اكتفى واستغنيا عن غيره وإن لم يعرفه لم ينتفع به فيكون مثله كمثل الذي رمى بحجر في ظلمة الليل فلا يدري أين وقع الحجر ولا ماذا صنعوا وإنا لما رأينا أهل فارس قد فسروا هذا الكتاب وأخرجه من الحندية إلى الفارسية ألحقنا بابا بالعربية لا يكون له أسا ليستبين فيه أمر هذا الكتاب لمن أراد قراءته وفهمه والاقتباس منه فأولى ما نبتدي بذكر بعث برزوه إلى بلاد الهند. ملی پڑھو آپ. کوئی ہاتھ اٹھا سکتا ہے؟ انہوں نے ملی نے ہاتھ اٹھایا تھا, ہاتھ اٹھا سکتے ہیں, میں نے کل بولا تھا. جی سر. فمن قرأ هذا الكتاب فليقتدي ما في هذا الباب إنني أرجو أن يزيده بس ومعرفته والمعرفة آپ یونیورسٹی کا وائی فائی یوز نہیں کرتے کیا استغنا؟ ملی آپ یونیورسٹی کا وائی فائی یوز نہیں کرتے؟ نہیں سر. آواز نہیں آتی ہے؟ ہاں نہیں آ رہا ہے, بالکل کٹ کٹ کے آ رہا ہے, کچھ سمجھ میں آیا نہیں, سمجھو کیا کرے. نہیں ہم یوز نہیں کرتے سر. نہیں آ رہا ہے سمجھ میں. آپ مجھے یہ پڑھ کے مجھے الگ میں بھیجو, واٹس ایپ پہ بھیجو, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے سر. ہاں چلیے عالمگیر آپ پڑھو. فمن قرأ هذا الكتاب فليقتدي بما في هذا الباب فإنني أرجو أن يزيده بصرا ومعرفة فإذا عرفه اكتفى واستغنى عن غيره وإن لم يعرفه لم ينتفع به فيكون مثله كمثل الذي رمى بحجر في ظلمة الليل فلا أدري أين وقع الحجر ولا ماذا صنع وإنا لما رأينا أهل فارس قد فسروا هذا الكتاب وأخرجوه من الهندية إلى الفارسية ألحقنا بابا بالعربية ليكون له أسا ليستبدينا في أمر هذا الكتاب لمن أراد قراءته وفهمه والاقتباس منه فأول ما نبتدي بذكر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے, باقی نہیں رہا ٹائم, جنہوں نے ہاتھ اٹھایا ہے کل دوبارہ شروع میں اٹھا دیجیے گا, ٹھیک ہے؟ تو بھول کیوں جاتے ہو, ہاتھ بھی اٹھانا ہوتا ہے, میں اپنے سے چکر لگاتا ہوں ادھر ادھر, شروع میں اٹھا دیا کرو. ہاں تو بابو عرض الکتاب لعبداللہ بن المقفع, ٹھیک ہے؟ باب اس ضمن میں کتاب کو پیش کرنا, عرض مانے پیش کرنا, عبداللہ بن مقفع کے لیے, ٹھیک ہے؟ تو فمن قرأ هذا الکتاب, فمن جس نے پڑھی, قرأ جس نے پڑھی, اس میں کون سی ضمیر ہے؟ اب ہوا نہیں بتانا ہے, جو ہم پڑھ کے آئے ہیں وہ والا بتانا ہے. نام کیا ہے؟ ضمیر مرفوع ضمیر مرفوع متصل. فمن قرأ هذا الکتاب, یہ مفعول بن رہا ہے, یہاں پہ غلطیاں کی ہیں. فمن جس نے پڑھی, جس نے قرأ جس نے پڑھی, فمن قرأ هذا الکتاب, تو کتابہ کیا بنے گا؟ کتابہ آپ کا مفعول بھی بنے گا, ٹھیک ہے؟ اس اعراب کو صحیح کرنا ہے آپ کو, یہ مفعول بھی بن رہا ہے, تو آپ کو پڑھنا ہے فمن قرأ هذا الکتاب. کیا پڑھنا ہے؟ کتابہ پڑھنا ہے. فلیقتدی, فلیقتدی یہ کیا ہے؟ یہ آپ کا فعل امر ہے, ٹھیک ہے؟ جو کہ مذکر غائب کے لیے آتا ہے, واحد مذکر غائب کے لیے فعل امر کا صیغہ ہے فلیقتدی, جو کہ لام کے ساتھ آتا ہے. لام امر بھی تو ہوتا ہے نا ایک, لام امر جو کہ جزم کا کام کرتا ہے مضارع پہ, فلیقتدی, ٹھیک ہے؟ تو فلیقتدی یہ تو جزم آنا چاہیے تھا, فلیقتد آنا چاہیے تھا, یہ کیا ہو گیا؟
یہ تو ساکن آ رہا ہے، یہ کیا ہو گیا یار؟ ہاں کیا ہو گیا یہ؟ سر یا گر گیا نا ادھر. ہاں یا گر گیا. کیا گر گیا؟ یا گر گیا. اصل میں تھا یقتدی. یقتدی. تو جب حرف علت ہوتا ہے، جب جزم یا ناصبہ آتا ہے تو ہمارا حرف علت کو آخر میں اگر ہو تو حرف علت کو ہی گرا دیتے ہیں اور آخر والا ایسے ہی بچ جاتا ہے. تو فل یقتدی. فل یقتدی. ٹھیک ہے. تو یہاں پر جو حالت مطلب اعراب کا کیسے پتہ چلے گا؟ کیونکہ یا حرف علت کو گرا دیا گیا ہے، اور ایسا بہت جگہ پر ہوتا ہے. جیسے میں کہوں گا یدعو، یدعو، یا یہ آپ کہو لیدعو، چاہیے کہ وہ بلائیں. یہ بند کریں یار مائک. ٹھیک ہے. کیا ہوا؟ لیدعو. کیا ہوا؟ لیدعو، چاہیے کہ وہ بلائیں. لیکن اللہ رب العالمین نے کیا کہا؟ فلیدعو نادیہ. فلیدعو نادیہ. یدعو نادیہ، کیونکہ واو کو پھر گرا دیا، حرف علت کو پورا گرا دیا. فلیدعو نادیہ، بلائے وہ. ٹھیک ہے، وہ بلائے، اور یہاں پہ حرف علت گر گیا. تو حرف علت اگر آخر میں ہوتا ہے کسی فعل کے اور اس پہ حروف ناصبہ حروف جازمہ آ جائیں تو وہ ختم ہو جاتا ہے. تو فل یقتدی ہے اصل، لیکن لام جزم کی وجہ سے، لام کی وجہ سے یا حرف علت گر گیا تو یہ آپ کا بن گیا فل یقتدی. فل یقتدی. اس میں جو ہے حروف اصلیہ کیا ہیں یہ بتائیں بھائی صاحب. حروف اصلیہ کیا ہیں یہاں پہ؟ قاف تا یا. ہاں، قاف دال یا. قاف دال یا. صحیح ہے. قاف یا دل. قاف یا دل. ہاں قاف یا دال ہے. ٹھیک ہے. کیا ہے؟ قاف دال یا نا سر. قاف ابتدا یقتدی افتعال. قاف دال یا نا سر. اقتدا. قاف دال یا ہے. ٹھیک ہے. قاف جی دال یا. ٹھیک ہے، یہ اصل ہے. قاف دال یا یہ اصل ہے آپ کا اس میں. ٹھیک ہے. بما فی ھذا الباب فاننی. فاننی یہ کون سی ضمیر ہے؟ ضمیر منصوب متصل. منصوب متصل. فاننی ارجو، میں امید کرتا ہوں. تو بابی کیوں آئے گا؟ کیونکہ حرف جر کی وجہ سے یہ آپ کا مجرور ہوگا. ارجو ان یزیدہ. زیادہ یزیدوں کے معنی ہوتے ہیں زیادہ کرنا بھی ہوتے ہیں اور زیادہ ہونا بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. زیادہ کرنا اور زیادہ ہونا دونوں کے معنی میں آتا ہے. تو یہاں پر یہ متعدی کے معنی میں ہے، یعنی زیادہ کرنے کے معنی میں. جی. تو فعل پر کسرہ نہیں آ رہا، یہ کوئی کسرہ نہیں آ رہا، یہ اعراب نہیں ہے. ٹھیک ہے. فعل پر مطلب اعراب کی شکل میں کسرہ نہیں آتا ہے، تو یہ اعراب تھوڑی ہے. میں نے کیا بتایا؟ ابھی تو بتایا کہ یہاں کا اعراب کیا ہے کہ حرف علت کو ختم کر دیا گیا، یہ اصل اعراب ہے نا. یہاں کا اعراب ہمیں دال سے نہیں پتہ چل رہا ہے، بلکہ پتہ چل رہا ہے کہ یہاں سے حرف علت کو اڑا دیا گیا ہے، وہاں سے اعراب پتہ چل رہا ہے ہمیں. ٹھیک ہے. تو میں نے جو کہا تھا کہ یہ حرف فعل پر کسرہ نہیں آتا ہے، وہ بات ابھی بھی صحیح ہے اعراب کی شکل میں. فَإِنَّنِي أَرْجُو، میں امید کرتا ہوں، أَن يَزِيدَهُ، کہ وہ اس کو زیادہ کر دے. مطلب یہ پڑھنا، یہ کتاب اس کے جو پڑھے اس کو، اس کے لیے زیادہ کر دے. بصرا، نظر اور جانکاری کو. نظر اور جانکاری کو. زیادہ یزیدوں کے معنی بتایا میں نے، زیادہ ہونے کے معنی میں بھی آتا ہے اور زیادہ کرنے کے معنی میں. ان یزیدہ، ان یزیدہ. ٹھیک ہے. زیادہ یزیدو، یزیدو ہوتا ہے، لیکن آپ پڑھیں گے ان یزیدہ بصرا و معرفتن. یہ کس حالت میں ہے اور کیوں ہے؟ کیا بولیں گے اس کو؟ کس حالت میں ہے یہ صادقہ؟ حال واقع ہو رہا ہے. صادقہ یہ دونوں بصرن اور معرفتن. بصرن بتائیں یا معرفتن، کوئی بھی بتائیں ایک دونوں میں سے. صادقہ آپ بتاؤ. سر مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے ابھی. کیوں؟ زاہد مفعول. جی مفعول. جی نہیں، مفعول نہیں ہے یہ. زاہد آپ بتاؤ. زاہد. شگفتہ آپ بتاؤ. جی سر کیا بول رہے ہیں؟ میں بھی جوائن ہوا تھا سر. بصرن معرفتن یہ منصوب ہے، کیا ہے، کیوں ہے؟ سر یہ صفت ہے کیا؟ یہ بصرن و معرفتن یہ دونوں سر کیا ہے؟ یہ اتنا آسان. مریم آپ بتاؤ. سے انشا کا کچھ ہے. ہاں
जो यहाँ पे इन्ना नहीं लिखा है ना, तो इन्ना का कुछ खबरिया। जी सईद आप बताओ, सईद आप बताओ। मौसूल मुतलक। नहीं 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 नहीं, सना आप बताओ, क्यों घबरा गए? सना आप बताओ। ये आपका तमीज है, तमीज, तमीज मंसूब है, उसको ज्यादा कर देगा, उसको ज्यादा कर देगा, ठीक है। ये किताब उसको ज्यादा कर देगी। क्या ज्यादा कर देगी, किसके हिसाब से ज्यादा कर देगी? बसरन, यानी नजर के हिसाब से और जानकारी के हिसाब से, उसकी बसारत को बढ़ा देगी और उसकी जानकारी को बढ़ा देगी। तो उसको ज्यादा कर देगी, नसर जानकारी के एतबार से उसको ज्यादा कर देगी। यह आपकी तमीज है। इस तरीके का पैटर्न मैं आपको और भी समझाऊंगा, ठीक है। शायद अभी समझ में ना आए इस तरीके के जो यूज होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। फिर उसके बाद फईदा अरफहू, अगर वो उसको जान ले, इक्तफा तो उसके लिए काफी होगा, वस्तगना, और वो बेनियाज हो जाएगा, अन गैरिही, किसी दूसरी किताब से। इस्तगना माने बेनियाज होना, ठीक है। अगना माने बेनियाज करना। अगना जैसे अल्लाह ताला हमें बेनियाज कर दे, अल्लाहुम्मा अगनिनी बिहलालिका अन हरामिका, ठीक है। अल्लाह ताला मुझे बेनियाज कर दे, तो अगना माने बेनियाज करना, और इस्तगना माने बेनियाज होना, बेनियाज होना। अन गैरिही, वो बेनियाज हो जाएगा। और इस्तगना, इस्तगना, इस्तगना अन का सिला भी याद रखना, ये वाला, ठीक है। इस्तगना अन का सिला भी याद करना, बेनियाज होने के माने में। आप बच्चों ने क्या गलती की, इक्तफी, इस्तगनी, ये क्या चीज होती है? अरे ये तो सिंपल है। अगर या के नीचे होगा तो आप इस तरीके का या पढ़ेंगे, या के नीचे कुछ नहीं होगा। जैसे अगर या के नीचे होता, यहाँ पे ये दो नुक्ते होते, तो हम पढ़ते इस्तगनी, या उस तरीके का कुछ पढ़ते हम। एक आध मिसाल यहाँ पे मिलेगी, तो वैसे है नहीं शायद, यहाँ पे फइन्ननी, फइन्ननी, यहाँ पे नुक्ता है तो इन्ननी पढ़ रहे हैं, या को बिल्कुल, ठीक है, उस तरीके से पढ़ रहे हैं। लेकिन अगर यहाँ पे नुक्ता ना होते तो कहीं ना कहीं हम इसको आला पढ़ते, जैसे आला। ये आला की मिसाल से समझें, ये है दो नुक्ते हैं और आला, ये दो नुक्ते हैं तो इसको अली पढ़ेंगे, और दो नुक्ते नहीं है तो आला पढ़ेंगे। इसको आ रही बात समझ में? तो इक्तफा, इस्तगना, इतना ये वाला ध्यान रखना, आगे ये वाली गलती नहीं होना चाहिए आप 18 बच्चों से, ठीक है, आगे किसी भी क्लास में। क्लियर है? इस्तगना अन गैरिही, व इन लम यारिफहू, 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 लम की वजह से यारिफ, फे पे फर्क पड़ेगा, ठीक है। व इन लम यारिफहू, अगर वो इस चीज को ना जान पाए, लम यंतफिअ बिही, लम यंतफिअ बिही, तो उसने उससे कोई फायदा नहीं उठाया। फायदा उठाना, इंतफा, इंतफा माने फायदा हासिल करना किसी चीज से, तो उसने उससे कोई फायदा नहीं उठाया। फयकून मसलुहु, 4-5 बच्चों ने मिसलहू पढ़ा। फयकून मसलुहु, तो उसकी मिसाल हो जाएगी कमसलिल लज़ी, उसकी तरह, उस इंसान की तरह, अल्लज़ी रमा, देखिए रमा पढ़ रहे हैं, रमी नहीं पढ़ा आपने। क्यों? अगर दो होता तो रमी पढ़ देते, लेकिन रमा, कमसलिल लज़ी रमा, उस इंसान की तरह जिसने बिहजरिन, एक पत्थर को फेंका, फी ज़ुल्मतिल लैली, बिहजरिन, हजरिन तो हुज्र माने कमरा और हजर माने पत्थर, ठीक है। फी ज़ुल्मतिल लैली, रात की तारीकी में, फला यदरी, तो वो नहीं अब रात की तारीकी में मैंने पत्थर फेंक दिया, अब मुझे नहीं पता चलेगा। फला यदरी, वो नहीं जानता है, दरा यदरी, जानने के माने में आता है। फला यदरी, वो नहीं जानता है, ऐना वक़अल हजरू, पत्थर कहाँ गया, वक़ा माने पत्थर कहाँ गिरा, वला मादा सना, और इसने क्या किया, ठीक है, इसने क्या किया, सना माने वला मादा सना, और फला यदरी मादा सना, कि इसने पत्थर मार के क्या कर दिया, कुछ नहीं पता। किसी का शीशा फोड़ दिया, किसी का सर फोड़ दिया, किसी की दुकान में चला गया, किसी के ठेले वाले के लग गया, क्या हो गया, वला मादा सना, तो सनउ, सनु अजीब अजीब तरीका पढ़ रहे थे, ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। फिर उसके बाद कॉमन गलतियां, व इन्ना लम्मा, एक बच्चे ने लमा इसको पढ़ दिया था, एक बच्चे ने इसको लमा पढ़ दिया था, व इन्ना लम्मा रईना, और फिर यहाँ पे भी अक्सर गलती की, व इन्ना लम्मा रईना, और उसके बाद जब हमने देखा, उसके बाद जब हमने देखा, अहला, अहला, इन लोगों को देखा, अहला फारिसिन, अहला फारिसिन, जब हमने अहले फारिस को देखा, कद फस्सरू हादल किताबा, कुछ बच्चों ने इसके इराब में गलती की कि उन्होंने तफसीर की, फस्सरा युफस्सिरु माने तफसीर करना, वदाहत करना। जब हमने अहले फारिस को देखा कि उन्होंने वदाहत की, फस्सरा का मफूल बिही बन रहा है हाजल किताबा, तो ये बन गया आपका मफूल बिही, कद फस्सरू हाजल किताबा। वाखरजूहु,
किसी ने कहा अखरिजू, अखरिजू आपका फेल अमर में चला जाता है, लेकिन ये आपका क्या है, फेल माजी है, तो ये बनेगा आपका अखरजू, अखरजा, अखरजा, अखरजू व अखरजूहु, और उन्होंने उसको निकाल दिया। अखरजू ये कौन सा सेगा है बताना, सेगा कौन सा ये? माजी की सिगा है, माजी की सिगा है, ये फाल्स है। हाँ माजी का सेगा है, ठीक है, माजी जमा मुजक्कर गायब का सेगा है। वअखरजूहु, और उन्होंने निकाल दिया इसको हिंदी से फारसी की तरफ, मिनल हिंदीयती इलल फारसीयती, अलहकना हमने मिला दिया, अलहकना हमने मिला दिया, क्या मिला दिया, एक बाब अरबी में इसमें, लियकूना, लियकूना लाम, लाम की वजह से क्या हो रहा है, ये पढ़ा था वैसे हमने पिछली बार, लाम की क्योंकि जब लाम होता है उसके वहां पर अनपोशीदा होता है, क्या पोशीदा होता है, अनपोशीदा होता है, तो क्या है, लिअन यकूना, असल में क्या है ये, लिअन यकूना, लिअन यकूना लहू, तो यकूना आपका मंसूब होगा उस सन, ताकि वो उसके लिए बुनियाद बन जाए, ठीक है, या उसके लिए थोड़ा सा मुआविन बन जाए, लियस्तबीना, ये लाम यहाँ पे भी आ रहा है, लियस्तबीना ताकि वाजे हो जाए, इस्तबाना यस्तबीनो माने वादे होना, इस्तबाना यस्तबीनो, इस्तिबाना इस्तिबियानन माने क्या होता है, वाजे होना, ताकि वहां पर वाजे हो जाए, वाजे कर दे नहीं, लियुबय्यिना होता तो अम्र, अम्र को क्या पढ़ेंगे, ये इससे पहले देखना होगा कि यहाँ पर फेल कौन सा है, बात समझ में आ रही है, कुछ आ रही बात समझ में, अम्र को क्या पढ़ेंगे उससे पहले देखना होगा फेल कौन सा आ रहा है। यहां पर हमने देखा फेल आ रहा है इस्तबाना, तो इस्तबाना तो फेल लाजिम है, इसका मफूल होता ही नहीं है, वाजे होना, तो आप इसको अमरा क्यों पढ़ रहे थे भाई साहब, क्यों पढ़ रहे थे, अगर होता युबय्यिना, लियुबय्यिना, जैसे कहीं कुरान में है इस तरह का लियुबय्यिना, ठीक है, लियुबय्यिना लिन्नास, लियुबय्यिना, अगर लियुबय्यिना होता तो आप अमरा पढ़ देते, क्योंकि बय्यिना का फेल मुताद्दी है, मफूल बिही आएगा, यस्तबीना का तो नहीं आएगा ना, तो मानी को देखना बहुत जरूरी होता है, आंखें बंद करके आप ऐसे नहीं पढ़ सकते इबारत, मानी को, अफाल को, लाजिम है, मुताद्दी है, और इस तरीके के भी पैटर्न बहुत आगे समझाऊंगा, आप गलतियां भी करोगे, मुझे पता है अभी समझ नहीं आएगा आपको, आप और गलतियां करोगे अभी। लियस्तबीन फीहि अम्रु हाज़ल किताबी, अम्रु हाज़ल किताबी, अम्रु मुजाफ और किताबी मुजाफ इलैह बन रहा है पूरा, मौसूफ इसमें इशारा मुशार इलैह से मिलकर मुदाफ इलैह बन रहा है, लियस्तबीना फीहि अम्रु हाज़ल किताबी, ताकि इस किताब का मामला वाजे हो जाए उस इंसान के लिए, लिमन उस इंसान के लिए जो चाहे इसको पढ़ना, जो चाहे इसको पढ़ना। अब बताओ ये क्या इराब आएगा इसका, 4-5 बच्चों ने गलतियां की, अरादा का क्या बन रहा है, जो इसको पढ़ना चाहे, तो किराआ का इराब क्या आएगा, किराअतहु आएगा या किराअतहु आएगा, फहमुहु आएगा या किराअतहु व फहमुहु वल इक्तिबास मिन्हु। अरे सज्जाद हल्के से बोले जी सर, किराअतहु व फहमुहु, थोड़ा स्लो, मेरा लैपटॉप घबरा रहा है आपको देख के, तो किराअतहु व फहमुहु, लिमन अरादा, तो जो चाहे इसको पढ़ना, लिमन अरादा, इसी को दूसरे इबारत में क्या पढ़ सकते हैं जो हमने पढ़ा था पिछले ग्रामर की क्लास में, चले जाओ, लिमन अरादा अय्यत राहू व अन यफहमहु, आ रही बात समझ में, तो उन्होंने मजदर यूज कर लिया, यहां पर आ गया ना, मैं कहां बोल रहा था, बात कर रहा था सईद, या सईद भागी गए, लिमन अरादा क़िराअतहु व फहमहु वल इक्तिबास मिन्हु, तो जो चाहे इसको पढ़ना, इसको समझना, वल इक्तिबास और इससे अख्ज़ करना, इक्तिबास माने अख्ज़ करना। फिर मैंने कहा यहाँ पे गलती है, फ़अव्वलु मा नब्तदी बिज़िक्रिही, चुनांचे इस किताब में सबसे पहले जिस चीज के जिक्र से हम शुरू कर रहे हैं, फ़अव्वलु मा नब्तदी, पहली वो चीज जिसके जरिया बिज़िक्रिही, जिसके जिक्र से हम शुरू कर रहे हैं, वो क्या है, ये पूरा आपका मुब्तदा बन गया, और मैंने कहा गलती है यहाँ पर क्योंकि हु ज़मीर छूट गई है, तो क्या बनेगा, बासु बरज़वैही इला बिलादिल हिंद, तो हमारा बाप क्या है, जो पहला बाप क्या है कि बरज़वैह को भेजा जाना इंडिया की तरफ, बरज़वैह को भेजा जाना, उस टाइम पे बिलादुल हिंद कहा गया क्योंकि इंडिया पाकिस्तान आई एम जिंदा, ओके सईद, तो समझ में आ रहा है, तो इबारत ऐसी करो तो किताब में गलती पता लग जाए, तब समझे कि आपको पढ़ना आता है, ठीक है, उस लेवल तक पहुंचाना है आपको, इंशाल्लाह पहुंचना है, इंशाल्लाह, ठीक है। फ़अव्वलु मा नब्तदी बिज़िक्रिही, तो सबसे पहले जिसके जिक्र से हम इस किताब को शुरू करेंगे वो क्या होगा, और खबर बन जाएगी ये, बासो बरज़वई को भेजना, इला बिलादिल हिंद, बिलादे हिंद की तरफ,
ٹھیک ہے, تو امید کر رہا ہوں گا کہ آپ نے یہاں سے بھی کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا آج بھی. تو کوئی کوشچن ہو پوچھیں, باقی نکلتے ہیں ہم سب. جی سنا بیچاری نہ کل پوچھا کچھ نہ کل پڑھوایا. ہاں جی سر بعض کا اعراب سمجھ نہیں آیا, یہ پیش کرے گا اس پر. سنا ہی پوچھ رہی نا یا کوئی اور؟ علیشا سر ٹھیک ہے. ہاں تو یہاں پر دیکھیں میں نے کیا بولا, فَأَوَّلُ مَا نَبْتَدِي بِذِكْرِهِ, یہاں پہ ہو ضمیر بڑھاؤ, تو سب سے پہلی چیز جس کے ذکر سے ہم اس شروعات کریں گے, بِذِكْرِهِ فَأَوَّلُ مَا نَبْتَدِي بِذِكْرِهِ, تو پہلی وہ چیز جس کے ذکر سے ہم شروعات کریں گے وہ کیا ہوگی؟ بعثو, بعثو مصدر ہے, کیا ہے؟ بعثو مصدر فعل نہیں ہے. بعثو برزوئی, وہ کون سا باب ہوگا؟ برزوئی کو بھیجنا بلاد ہند کی طرف. ابھی آیا سر آپ نے ایک قاعدہ بتایا تھا, اس قاعدہ کا نام کیا تھا؟ کون سا قاعدہ؟ وہ ابھی آج نہیں پچھلے کلاس میں, مطلب پچھلے بیچ میں, ہاں جو باب کا نام ہے اس نام کو اگر ہم رکھیں تو ہم کو اسی نام کو ویسے ہی پڑھنا چاہیے, اعراب چینج کرے بغیر. ایسا کچھ بتایا تھا آپ نے اعراب قاعدہ؟ وہ بیچ میں آ جائے, بیچ میں آ جائے, ایسی کوئی بات ہے نہیں. مطلب سمجھنا چاہیے, میں نے کہا تھا کہ سمجھ میں آنا چاہیے کہ ہے کیا یہ چیز. تو دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہو, اعراب حکائی اس کو بولتے ہیں, اس طریقے سے ہی پڑھ سکتے ہو, یا پھر جیسا ترکیب میں واقع ہے اس طریقے سے ہی پڑھ سکتے ہو. مانا اگر یہاں پہ کوئی آ جاتا, کوئی باپ کا تذکرہ یہاں پر آ جاتا, تو آپ جس طریقے سے ہے اس طریقے سے پڑھ دو, عرض الکتاب, ٹھیک ہے, یا باب عرض الکتاب بھی پڑھ سکتے ہو. لیکن میں کہہ رہا ہوں جو بھی پڑھ رہے ہو, میں نے یہ بولا تھا نا, مجھے یاد آ جاتا ہے کہ جو بھی پڑھ رہے ہو آپ کو پتا ہونا چاہیے کیوں پڑھ رہے ہو, تاکہ کوئی پوچھنے والا پوچھے تو بتا سکو, ہے نا. ٹھیک ہے سعید؟ ہاں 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 سر بالکل ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں جی تو ان کا ہو گیا. جی سر. سر مصدر پر کسرہ آتا ہے نا؟ مصدر پہ کسرہ ہاں بالکل آ جائے گا, کیوں نہیں آئے گا. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء. بارک اللہ فیکم.